अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल आपके? ठीक ठाक है। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज के व्लॉग में खान साहब से मुतालिक जो है काफी अहम जो गुफ्तगू की है उन्होंने अडियाला जेल में कुछ सहाफियों के साथ, वो सारी चीजें जो है आज हम डिस्कस करेंगे। और खान साहब ने काफी अरसे के बाद जो है ना काफी खुलकर बातें की हैं और बहुत से जो है उन्होंने इंकशाफात भी की हैं। और इसमें मैं आप लोगों को बता दूं कि फवाद चौधरी का बड़ा जिक्र हुआ है, परवेज लाई साहब का जिक्र हुआ है और उसके बाद जो है शाह महमूद कुरैशी साहब का जिक्र हुआ है। तो काफी तफसीलन उन्होंने आज जो है सहाफियों से बात किया और वो सारी चीजें जो है हम अपने व्लॉग में एक एक करके डिस्कस करेंगे। तो ये मैं आप लोगों को सबसे पहले बता दूं कि आज 27वीं की रात है और खान साहब के लिए बहुत लोगों ने दुआएं की हैं और काफी लोगों ने तो बकायदे इसकी वीडियोस भी बना के सोशल मीडिया के ऊपर डाली है। तो ये जो न्यूज थी मैंने आपके साथ इसलिए डिस्कस की कि आप लोगों को बताने का मकसद ये है कि खान साहब काफी अरसे से एक जेल में है और उनका जो है डायरेक्टली कोई अवाम के साथ राब्ता नहीं है, लेकिन फिर भी आज भी अवाम के दिलों में खान साहब के लिए बहुत मोहब्बत है। और इसका इजहार अगर आप देखें सोशल मीडिया के ऊपर तो लोगों ने बकायदा दुआएं की हैं और वो वीडियोस भी सोशल मीडिया के ऊपर उन्होंने अपलोड किए हैं। अच्छा, सबसे पहले मैं आप लोगों को बताऊं कि खान साहब ने आज सहाफियों से बड़ी खुलकर बात की। सबसे पहले मैं आप लोगों को बताऊं कि एक बात याद रखिएगा कि खान साहब की फैमिली में अगर कोई उनसे बात कर सकता है तो या तो उनकी बहन अलीमा खान है या जो है उनकी बेगम है बुशरा बीबी। ये दो ऐसे इनकी फैमिली में लोग हैं जो खान साहब से बात कर सकते हैं। लेकिन खान साहब ने ये दोनों को ये चीज लाजमी कही हुई है कि पॉलिटिकल कोई भी बात हो या पॉलिटिक्स से रिलेटेड कोई बात हो तो वो डिसीजन मैं करूंगा। आपने कभी भी किसी से कोई अगर पैगाम आता है, जैसे बुशरा बीबी को काफी जो है पैगाम आता है कि आप खान साहब से बात करें, अलीमा खान साहिबा को भी काफी लोगों ने पैगाम दिया, तो खान साहब ने यही बात की कि आपने किसी से कमिटमेंट नहीं करनी, आपने सिर्फ उससे बात करनी है और उसके बाद जो है आपने उसको एक अच्छा जश्न देके गुड बाय कर देना है। तो खान साहब ने भी इन दोनों को ये कहा हुआ है कि आपने कोई कमिटमेंट नहीं करनी, बस आपने उनसे कोई बातचीत कर लेनी है और आपने मुझे उस चीज से आगाह कर देना है और फिर हम देखेंगे कि इसके बाद क्या करना है। अच्छा, खान साहब ने जो है सबसे पहले मैं आपको एक एक करके बताऊंगा फवाद चौधरी से मुतालिक बात की। खान साहब की आप ज़हनियत देखें, खान साहब को पता सब था। खान साहब ने ये कहा कि फवाद चौधरी जो है उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करती हुई थी, ठीक है, लेकिन उनको गिरफ्तार इसलिए करके रखा हुआ था क्योंकि उनको वादा मुआफ गवाह बनाना था खान साहब के खिलाफ। ये थोड़ा सा मैं आप लोगों को बता दूं कि असल में साइफर केस में और तोशा खाना केस में वो लोग चाहते थे जो बेसिकली मजबूत हल्के हैं, वो ये चाहते थे कि उनकी काबीना से कोई बंदा ऐसा हो जो उनके खिलाफ गवाही दे। अब उनमें काफी ज्यादा ऐसे लोग हैं जो उनकी काबीना में शामिल थे, लेकिन उनमें से किसी ने भी इस चीज पे हामी नहीं भरी और फवाद चौधरी साहब को भी बेसिकली इसी चीज में रखा गया था कि वो खान साहब के खिलाफ वादा मुआफ गवाह बने। लेकिन अगर आप देखें तो फवाद चौधरी साहब की अब तो जमानत भी होगी और नैब ने ये कहा कि ये केस तो हमारी कस्टडी में आता ही नहीं है। तो अब फवाद साहब को तो काफी देर से जो है जेल में रखा हुआ था, लेकिन अब जो है फवाद चौधरी साहब जो है वो बेसिकली वादा मुआफ गवाह नहीं बने। तो ये खान साहब ने बकायदा जो है ना एक चीज डिस्कस की। दूसरी जो चीज डिस्कस की मैंने लास्ट व्लॉग में बताया था कि सेनेटर सैफुल्लाह नियाजी साहब जो है वो खान साहब से मिले। खान साहब ने एक चीज कही कि मैंने पहले भी ये बात कही थी कि जिन पर तशद्दुद हुआ और इस तशद्दुद की बिना के ऊपर उन्होंने सियासत को खैरबाद किया या पार्टी का साथ छोड़ दिया, उनको वापस लिया जा सकता है, इसके ऊपर नजरसानी हो सकती है। लेकिन जिन्होंने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसके बाद दूसरी पार्टीज में चले गए, जैसे आईपीपी में चले गए, जैसे उसके बाद नून लीग में चले गए, खट्टक साहब की पार्टी में चले गए, तो उनके लिए कोई दरवाजे खुले हुए नहीं है, उनके लिए दरवाजे बंद है। तो उन्होंने कहा कि सैफुल्लाह नियाजी के ऊपर काफी तशद्दुद हुआ था, तो इसके ऊपर जो है हम नजरसानी करेंगे कि अगर तशद्दुद हुआ है तो फिर हम इसके ऊपर सोच सकते हैं कि उनको जो है पार्टी में वापस लिया जाए। खान साहब ने इससे मुतालिक एक और बात की कि परवेज लाई और शाह महमूद कुरैशी अगर आज प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दें तो उनके भी सारे केसेस जो है ना वो खत्म हो जाए। ये मैंने आपको पहले भी बताया था कि देखिए परवेज लाई साहब जो है उन्होंने अभी तक जो है खान साहब का साथ नहीं छोड़ा और काफी ज्यादा लोग ऐसे थे जो कहते थे कि परवेज लाई जो है खान साहब का साथ छोड़ जाएंगे, 4 पसलियां तोड़वा दी, 79 ईयर्स एज है, लेकिन अभी तक जो है खान साहब के साथ डटे हुए हैं और अडियाला जेल में सख्त मुसीबतें जो है बर्दाश्त कर रहे हैं। अच्छा, इसके बाद जो है खान साहब ने एक और बात की। खान साहब ने कहा कि 18 मार्च को जुडिशियल कॉम्प्लेक्स पे मुझे मारने का पूरा प्लान था। अब ये खान साहब ने बड़ी देर बाद जो है ना इस बारे में खुल के बात की है। अगर आपको ये बात याद हो तो सदीक जान ने भी इसके ऊपर प्रॉपर्ली रिपोर्ट किया था और इसमें उन्होंने बताया था कि डिफरेंट एजेंसीज के जो बंदे हैं वो वहां पर थे और उन्होंने रस्सियां पकड़ी हुई थी। और इसके बाद जो है खान साहब ने बकायदा जब जुडिशियल कॉम्प्लेक्स से वापस आए थे और उस दिन 18 मार्च को अगर आप देखें तो काफी हंगामा हुआ था और
کافی زیادہ لوگوں نے اپنی جان پہ کھیل کر جو ہے خان صاحب کی گاڑی کے اوپر چڑھ کر ان کو بچایا تھا. تو اس کے بعد اگر آپ کو یاد ہو تو جج صاحب نے یہ حکم دیا تھا کہ آپ یہ فائل جا کے خان صاحب سے گاڑی کے اندر دستخط کروا کر آ جائے. اگر اس دن خان صاحب گاڑی سے باہر نکل آتے تو شاید وہ دن جو ہے خان صاحب کے لیے بڑا برا وقت ثابت ہوتا. تو اس دن جو ہے خان صاحب نے کہا کہ 18 مارچ کو جوڈیشل کمپلیکس کے اوپر جو ہے میرے اوپر پورا پلان تھا مجھے مارنے کا. ایک دن پہلے جو ہے ساری ایجنسیز نے جوڈیشل کمپلیکس کو پراپرلی ٹیک اوور کر لیا تھا, اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ کیوں آپ جوڈیشل کمپلیکس کی ابھی تک سی سی ٹی وی فوٹیج جو ہے نہیں دکھاتے. تو خان صاحب نے اس کے اوپر بڑا کھل کے آج بھی بات کی, اور انہوں نے کہا کہ جوڈیشل کمپلیکس کے اوپر جو بھی واقعہ ہوا اس کی جو ہے سی سی ٹی وی فوٹیج نکلنی چاہیے تاکہ سب کو پتہ چل سکے کون کون اس میں شامل تھا. اس کے بعد جو ہے خان صاحب نے کہا کہ لندن پلان ایک پراپر پلان تھا, اس کے اندر جو ہے ججز بھی شامل تھے. اور اچھا اس کے اوپر نا بڑی انٹرسٹنگ بات یہ ہوئی کہ ایک صحافی نے خان صاحب سے پوچھا کہ آپ کو قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے کوئی امید ہے, تو انہوں نے کہا کہ دیکھیں میں صرف ایک بات ضرور کہوں گا کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو بھٹو کیس کے بارے میں تو پتہ, لیکن ان کو یہ چیز کا نہیں پتا کہ کتنے ایسے لوگ بےچارے ہیں جو اس ٹائم فوجی ٹرائل میں جیلوں میں گل سڑ رہے ہیں. تو انہوں نے اس چیز کے اوپر شدید زور دیا ہے کہ جو اس ٹائم فوجی ٹرائل کے اندر لوگ جیلوں میں ہیں تو ان کے اوپر بھی ان کو چاہیے سو موٹو لیں, اور جس طرح انہوں نے بھٹو کیس کا فیصلہ کیا تو اس کے اوپر بھی ان کو پراپرلی فیصلہ دینا چاہیے. اچھا اس کے بعد جو ہے خان صاحب نے ایک بات کی کہ جب مجھے گرفتار کیا گیا تو پولیس کے لوگ میرے گھر کا دروازہ جو ہے ان کا جو مین گیٹ ہے وہ کھول کے میرے کمرے کے اندر آ گئے, اور میرے کمرے کے اندر سے میرا پاسپورٹ اور میری چیک بک بھی لے کے چلے گئے. تو اس کے بعد انہوں نے کہا کہ میں نے پھر بشرا بی بی کو کہا, تو بشرا بی بی نے بنی کالم سے جو قیمتی اشیاء چیزیں تھی ان کو سائڈ پر کر دیا. ٹھیک ہے. اچھا اس کے بعد جو سب سے امپورٹنٹ چیز تھی وہ تھی توشہ خانہ کیس. توشہ خانہ میں انہوں نے کہا کہ توشہ خانہ کے ملازم انعام شاہ اور ایک اور بندے کو میرے خلاف وعدہ معاف گواہ بنایا گیا, اور انہوں نے کہا کہ اس توشہ خانہ میں انہوں نے دبئی میں ایک پارٹ ٹائم سیلز مین سے اس جویلری کی بیسیکلی قیمت لگوائی. ٹھیک ہے. اور انہوں نے پھر یہ بات کی کہ میں اس توشہ خانہ کیس میں چیئرمین نیب اور انعام شاہ کے اوپر کیس کروں گا. اور حالانکہ اگر آپ کو پتا ہو تو توشہ خانہ میں خان صاحب کی سزائیں معطل ہو چکی ہیں, اور خان صاحب کا اس کے اوپر کہنا ہے کہ میں انعام شاہ اور چیئرمین نیب کے اوپر جو ہے باقاعدہ جو ہے کیس کروں گا. اگر آپ یہ چیز دیکھیں کافی جرگے ایسے تھے جو خان صاحب کے پاس بھیجے گئے اور ان کے ساتھ کہا گیا کہ آپ پراپرلی ڈسکس کریں اور کچھ شرطیں رکھی گئی. اب خان صاحب جو ہے بیسیکلی اس سٹیج پر آ چکے ہیں کہ ان کی بہنوں نے بھی جب ان سے بات کی تو یہ میں آج آپ لوگوں کو بتا دوں کوئی خان صاحب کو حکم نہیں دے سکتا. خان صاحب کسی کا حکم نہیں سنتے, خان صاحب بات سنتے ہیں اس کے اوپر ڈسکس کرتے ہیں اور پھر اس کے بعد کہتے ہیں میں سوچتا ہوں, اور جب خان صاحب سوچتے ہیں پھر جب اگر وہ کوئی چیز پہ فیصلہ کر لیں پھر وہ اٹل ہو جاتے ہیں. کافی زیادہ لوگ ہیں, میں نے اپنے لاسٹ ولاگس میں آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ کافی زیادہ ایسے لوگ ہیں جو خان صاحب کے پاس بھیجے گئے اور ان کے پاس انہوں نے پیغام بھجوائے. جیسے میں نے اپنے لاسٹ ولاگ میں آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ اٹک جیل میں جب خان صاحب تھے تو ان کے پاس جو ہے کچھ پیغامات بھجوائے گئے تھے کہ آپ ابھی جو ہے 2-3 سال کے لیے اس ملک سے چلے جائیں اور واپس آ کے 2-3 سال بعد جو ہے ہم پھر آپ کی دوبارہ گورنمنٹ بنوا دیں گے. لیکن خان صاحب نے بھی اس چیز کو رد کر دیا. تو اب بھی کافی زیادہ ایسے لوگ ہیں جو بیچ میں ان کے ساتھ بات چیت کر رہے ہیں, کرنا چاہ رہے ہیں, لیکن خان صاحب نے اپنی فیملی کو بھی یہ بات کہہ دی ہے کہ اگر آپ کے پاس کوئی پیغام آتا ہے تو آپ نے صرف اس کے ساتھ بات چیت کرنی ہے, آپ نے کوئی کمٹمنٹ نہیں کرنی. اور پھر اس کے بعد خان صاحب نے بات کی ہے کہ آپ نے میری پرواہ نہیں کرنی, میں اور جیل جو ہے مکس ہو چکے ہیں تو مجھے اب کوئی ٹینشن نہیں ہے, میں ساری زندگی بھی اندر رہ لوں تو میں رہ سکتا ہوں, مجھے کوئی پریشانی نہیں ہے. تو اب جو ہے خان صاحب نے کافی زیادہ کھل کر باتیں کی ہیں صحافیوں کے ساتھ. فواد چودھری صاحب پہ بات کی, پرویز لائی صاحب پہ بات کی, اس کے بعد جو ہے جوڈیشل کمپلیکس کے اوپر بات کی, اس کے بعد توشہ خانہ کیس کے اوپر بات کی, اور پھر جو ہے انہوں نے اپنی گرفتاری سے متعلق بھی ساری باتیں کی. تو آج جو ہے خان صاحب نے صحافیوں سے بڑی کھل کر باتیں کی ہیں, لیکن خان صاحب نے ایک بڑا دو ٹوک جو ہے صحافیوں کے ذریعے اور اپنی پارٹی قیادت کے ذریعے بھی دو ٹوک قسم کا پیغام دیا, اور انہوں نے یہ پیغام بڑا کلیئرلی انہوں نے پیغام بھجوا دیا ہے جہاں ان کو لگتا ہے بھجوانا چاہیے. اور انہوں نے کہا کہ جب تک آپ ہماری جیتی ہوئی سیٹیں واپس نہیں کریں گے میں کوئی بات چیت نہیں کروں گا, کوئی ڈیل کی طرف بھی نہیں جاؤں گا. اور یہ وہ چیزیں ہیں. اب خان صاحب کا جو کانفیڈنس لیول ہے, میں نے ہمیشہ آپ کو ایک بات بتائی ہے کہ 8 فروری کے بعد جو ہے خان صاحب کا کانفیڈنس لیول بہت اوپر چلا گیا ہے, اور اب ان کو یہ چیز کنفرم ہو چکی ہے کہ عوام ان کے ساتھ کھڑی ہے, کیونکہ جو الیکشن ریزلٹ تھا 8 فروری کا تو اس میں جو ہے پی ٹی آئی کو
2/3 अक्सरियत मिली है, लेकिन 9 फरवरी को वो फॉर्म 47 के ऊपर सारी छीन ली गई। तो खान साहब का इस टाइम बड़ा कॉन्फिडेंस लेवल ऊपर है, डील के बिल्कुल मूड में नहीं है, और अभी तक ये बात कहते हैं अपनी बहनों के जरिए, अपनी पार्टी क़यादत के जरिए, और जब सहाफ़ी जाते हैं उनके जरिए भी कि आखिरी गेंद तक लड़ूंगा, गुलामी से बेहतर है कि मर जाओ। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट व्लॉग में नई खबरों के साथ। पाकिस्तान जिंदाबाद।